बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह जल्ल जलालुहु से उम्मीद रखते हैं कि आप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको दुनिया और आखिरत की इज्जतों से मालामाल फरमाए। मौजूद सामीन, आज जिस वजीफे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, गुर्बत और तंगदस्ती के खात्मे के लिए, लाखों की कर्ज की अदायगी के लिए, हर मुश्किल परेशानी से निजात पाने के लिए आज का ये वजीफ़ा मुजर्रब तरीन वजीफ़ा है कि अगर कोई भी साथी रोज़ाना फजर की नमाज पढ़ने के बाद सिर्फ 100 बार कुरान करीम की एक छोटी सी सूरतुल इखलास को यकीन के साथ पढ़े और उस तरीके पर पढ़े जिस तरीके से अभी आपको बताने जा रहा हूँ, अल्लाह जल्ल जलालुहु आपकी बना रास्ते खोल देंगे, आपकी खाली जोलियाँ भर देंगे। अल्लाह जल्ल जलालुहु आपकी दिल मुरादें, दिल्ली हाजात पूरी फरमाएंगे। हर किस्म के मसाइल का खात्मा हो जाएगा और अल्लाह जल्ल जलालुहु आपको आफियत, राहत और सुकून वाली जिंदगी नसीब फरमाएंगे। तो ये बाबरकत अमल आपने कैसे करना है, मुकम्मल तरीक़ाकार बताऊंगा, लेकिन तरीक़ाकार से पहले आपसे एक छोटा सा इल्तिमास है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मज़ीद अच्छे और पावरफुल वज़ाइफ के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब लाजमी कीजिए और साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आखिर में एक खूबसूरत सा कमेंट ज़रूर लिख दीजिए और अपने राय से हमें कमेंट में ज़रूर आगाह कीजिएगा। मौजूद सामीन, अगर आपका चलता पुलता कारोबार रुक गया है या आपका कारोबार तरक्की नहीं कर रहा या आप गरीब हैं, तंगदस्त हैं, बेरोजगार हैं या आपकी घर में गुर्बत और तंगदस्ती ने डेरे डाल रखे हैं, परेशानियां, बीमारियां खत्म होने का नाम तक नहीं ले रहा या आप पर दिन ब दिन कर्जे चढ़ते जा रहे हैं, कर्ज की अदायगी के लिए आपके पास असबाब नहीं है, ऐसे हालात में इंसान कभी कभी अपनी जिंदगी से तंग आ जाते हैं, कभी कभी अपनी जिंदगी से मायूस हो जाते हैं, लेकिन मायूस और फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं। आज ये बाबरकत वजीफा आप शुरू करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप जो भी दुआ मांगेंगे अल्लाह जल्ल जलालुहु आपकी हर दुआ कबूल फरमाएंगे, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, बड़े से बड़े मसाइल हल हो जाएंगे, बड़े से बड़ी परेशानियों का हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। अल्लाह जल्ल जलालुहु आपकी घर, आपकी रिज़्क़, आपकी माल दौलत में ऐसी बरकत नाज़िल फरमाएंगे कि आप खुद भी हैरान होंगे कि ये रिज़्क़ और माल दौलत कहां से आ रही है। मौजूद सामीन, अगर आप वज़ाइफ कर कर के थक चुके हैं, आप अमाल कर कर के थक चुके हैं, आपकी हाजात पूरी नहीं हो रही, मसाइल हल नहीं हो रहे, आपके घर में जादू, जिन्नात, सैदार चीजों के असरात है, तावीज या ठोने का कोई असर है या आप पर किसी भी किस्म की बंदिश हो चुकी है, आपकी किस्मत पर या आपके कारोबार पर या आपकी माल दौलत पर या आपकी औलाद पर किसी ने बंदिश किया हुआ है, इन तमाम मसाइल से बैक वक्त छुटकारा पाने के लिए, इन तमाम मसाइल से निजात पाने के लिए ये बाबरकत वजीफा आप यकीन के साथ शुरू करें। रोजाना फजर की नमाज पढ़ने के बाद सूरतुल इखलास आप पढ़ें सिर्फ 100 मरतबा। अल्लाह जल्ल जलालुहु आपको दौलत से मालामाल कर देगा, आपको दौलत मिलेगी, इत्मीनान मिलेगा, सुकून मिलेगा, जो आप चाहेंगे वो मिलेगा। बस आपने पूरी यकीन के साथ इस वजीफे को करना है। जितना यकीन के साथ कर लेंगे उतनी जल्द अल्लाह जल्ल जलालुहु आपको माल दौलत, रिज़्क़, कारोबार और सरकारी जॉब नसीब फरमाएंगे। क्योंकि आज का हमारा वजीफा कोई आम सा वजीफा नहीं है, बल्कि कुरान करीम की एक छोटी सी सूरत का वजीफा है और कुरान करीम अल्लाह जल्ल जलालुहु की कलाम है
اللہ جل جلالہ نے اپنی کلام قرآن کریم میں بہت طاقت رکھی ہے، تو قرآن کریم کو جس چیز کے لیے پڑھی جائے وہ چیز بسعادت بن جاتی ہے اور فائدہ مند بن جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرات صحابہ کرام پر جب بھی کوئی تکلیف یا مصیبت آ جاتی تو سب سے پہلے قرآن کریم کی تلاوت اور نماز پڑھنے کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ لہذا آج یہ بابرکت وظیفہ آپ یقین کے ساتھ شروع کریں، آپ کی زندگی میں برکتوں کا، رحمتوں کا، دولت کا ایک انقلاب آ جائے گا۔ اللہ جل جلالہ آپ کی ایسی ایسی جگہوں سے امداد اور نصرت فرمائیں گے کہ وہاں تک آپ کی سوچ اور فکر بھی نہیں جاتی۔ آپ کے لاکھوں کی قرض اللہ جل جلالہ چند دن میں اپنے غیبی خزانوں سے ادا فرمائیں گے۔ آپ کے لیے اپنے کاروبار کا سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ آپ اپنے کاروبار کے لیے نوکر چاکر رکھیں گے۔ آپ کے گھر میں اللہ جل جلالہ رحمت و برکتوں کی فرشتے نازل فرمائیں گے۔ آپ کی گھر کا ماحول جنت جیسا بن جائے گا۔ تو یہ بابرکت عمل آپ نے کیسے کرنا ہے؟ آئیے چلتے ہیں اس بابرکت وظیفے کی طریقہ کار کی طرف۔ معزز سامعین، اس بابرکت وظیفے کا طریقہ کار یہ ہے کہ روزانہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے رہیں جہاں آپ نے فجر کی نماز پڑھی ہو، خواہ آپ مسجد میں ہو یا گھر میں ہو، تو مکمل یقین اور اطمینان کے ساتھ سب سے پہلے حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صرف 3 بار درود پاک کا نذرانہ پیش کیا جائے۔ جو بھی درود پاک پڑھنا آپ کے لیے آسان ہو وہی درود پاک پڑھیں، کیونکہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس شخص نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھ لیا اللہ جل جلالہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرما دیتے ہیں۔ ایک اور جگہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس شخص نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھ لیا اللہ جل جلالہ اس کے لیے عافیت کا ایک دروازہ کھول دیتا ہے۔ ایک اور جگہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس شخص نے مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول دیا اس نے جنت کا راستہ بھول دیا۔ لہذا 3 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح پر سورۃ الاخلاص پڑھیں۔ حضرات علماء کرام سورۃ الاخلاص کے وظائف بہت ہی مجرب بتاتے ہیں۔ تلاوت سماعت فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ یہ پڑھے صرف 100 بار۔ ہر بار بسم اللہ پہلے میں ضرور پڑھیے، شروع میں بسم اللہ ضرور پڑھیے، آخر میں 3 بار پھر درود پاک پڑھیں۔ اس کے بعد انتہائی عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے دونوں ہاتھوں کو دعا کے لیے بلند کیجیے اور خوب دعا مانگیں اور اپنے تمام مسائل، مشکلات، پریشانیاں، تکالیف، حاجات، ضروریات اللہ جل جلالہ کی دربار میں رکھ دیجیے۔ انشاءاللہ آپ جو بھی دعا مانگیں گے اللہ جل جلالہ آپ کی ہر دعا قبول فرمائیں گے، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، بڑے سے بڑے مسائل حل ہو جائیں گے، بڑے سے بڑی پریشانیوں کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ جل جلالہ آپ کو عافیت، راحت اور سکون والی زندگی نصیب فرمائیں گے۔ اس طرح مزید اچھے آسان اور پاورفل وظائف کے لیے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب لازمی کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، صدقہ جاریہ سمجھ کر ثواب کے نیت سے اپنے دوستوں کے ساتھ ایک بار شیئر بھی ضرور کیجیے تاکہ دوسرے مسلمانوں کی بھی کام آ سکے، اور آخر میں خوبصورت سا کمنٹ ضرور لکھ دیجیے اور اپنے رائے سے ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔
کیونکہ ہم ہر ایک کمنٹ دیکھتے بھی ہیں، اس کا جواب بھی دیتے ہیں۔ اللہ جل جلالہ ہم سب کی حمد و ناصر ہو، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔